हेलो शालूम एवरीवन। खुदाम यीशु मसीह के पाक और बुजुर्ग नाम में आप सबकी सलामती हो। प्रेज़ लॉर्ड। आज सब खुदाम की शुक्रगुजारी करते हैं कि उसने एक बार फिर से हमें ज़िंदगी दी है ताकि हम ज़िंदगी की बातों को अपनी ज़िंदगी में सीख सकें। मैं आपका खादम पास्टर असम दानिश। आज सब हमारा मजमून है कि फरिश्ते जो हैं वो हमारी खिदमत में हमारे साथ काम करने वाले हैं। टॉपिक हमारा ये होगा 7 कुंजियां जो हमारी जिंदगी में होंगी तो फरिश्ते हमारे साथ खिदमत करेंगे, हमारे साथ रहेंगे, हमारी मददगार रहेंगे। हम गीत में गाते हैं कि फरिश्तों के वसीले वो हिफाजत करता है और अपने सच्चे प्यार की बारिश बरसाते हैं। हालेलुया। आज मेरे अजीजों हम सीखेंगे कि वो कौन से 7 करैक्टर्स हैं, कौन सी वो 7 बातें हैं जिनके सबब से फरिश्ते जो हैं वो हमारी ज़िंदगी में काम करते हैं, वो हमारी मुहाफ़ज़त करते हैं, वो हमारी निगहबानी करते हैं, वो खुदा के अहकामात को पाया तकमील तक पहुँचाते हैं हमारी ज़िंदगियों में। पहली बात जो है खुदा का कलाम हमें ये सिखाता है कि उन्हें एक शख्स को जो ये चाहता है या जिसका ये ईमान है कि वो समझता है कि फरिश्ते एंजल्स हमारी ज़िंदगी में खिदमत करते हैं, हमारे साथ रहते हैं, हमें प्रोटेक्शन करते हैं, हमें प्रोटेक्ट करते हैं, हमें लीड करते हैं, हमारी मुहाफ़ज़त करते हैं, उससे नजात याफ्ता होना चाहिए। पहली उसमें खूबी यह है कि वो नजात याफ्ता हो। नजात याफ्ता मीन्स यीशु मसीह नासरी को अपना हकीकी नजात दहिंदा माने, उस पर ईमान लाए, उसकी सलीब पर, उसकी मौत, कब्र, गुनाह पर, गालिबाना ज़िंदगी पर, और अब ये मान रखे कि वो दाहिनी तरफ बैठा बाप के हमारी शफात कर रहा है और फिर आएगा और अदालत करेगा। ये ईमान है, वो नजात याफ्ता होना चाहिए। बाहवाला अगर इब्रानियों 1:14 को पढ़ें तो वह लिखा है कि फरिश्ते जो हैं वो खिदमत गुजार रूहें हैं, ये उनकी हिफाजत करते हैं जो नजात की मिरास पाने वाले हैं। नंबर 2 हवाला अगर देखें तो अमाल 12वां बाब और उसके 6ठे बाब की 17वीं आयत मुबारक तक देखें तो पतरस मुकीद है लेकिन दुआ को कलीसिया दुआ कर रही है और खुदाम के फरिश्ता ने पतरस को विजिट किया है और उसको रहाई बख्शी है। हालेलुया। जब हम खुदाम के कलाम अक़दस को अपनी ज़िंदगी में जगह देते हैं, उससे अवलीन मुकाम देते हैं, जो हक है उससे अपना नजात दहिंदा मानते हैं, तो फिर हमारी ज़िंदगी में फरिश्ते हमारी मदद करते हैं, हमारे साथ मिलकर काम करते हैं। नंबर 2 दुआया ज़िंदगी और दुरुस्त कुर्बानी। अगर अमाल 10वां बाब देखें तो वहाँ करनीलियस की मिसाल हमें मिलती है। यह शख्स हर वक्त दुआ करता था और खुदा के हजूर दुआ की दुरुस्त कुर्बानियाँ गुजराता था, और खुदाम का फरिश्ता इससे नजर आया और उसने कहा कि पतरस को बुला ले, वो तुझे ऐसी बातें कहेगा जो नजात, मुखलसी और तेरे लिए बेहतरी, सरफराजी, रहाई का बायस ठहरेंगी। हालेलुया। तीसरा पॉइंट यह है कि दुरुस्त गुफ्तगू। तीसरी बात दुरुस्त गुफ्तगू। अगर डैनियल की किताब 10वां बाब और उसकी 12वीं आयत मुबारका को देखें, कलाम हक में लिखा है कि जब डैनियल को यह इल्म हुआ कि बादशाही हुकाम जारी हो गए हैं, तो उसने किसी इंसान से नहीं रजू किया, किसी शख्स से सलाह नहीं ली, बल्कि वो मुसलसल यरूशलेम की तरफ जो खुली हुई खिड़की थी उस तरफ मुंह करके घुटनों के बल वो खुदावंद की हजूर दुआ करता रहा, शुक्रगुजारी गुजारता रहा, कुर्बानी देता रहा अपने लबों की। और ये इसलिए जब वो शेरों की मान में गया तो खुदावंद के फरिश्ता ने शेरों के मुंह को बंद कर दिया। हालेलुया। फिर अगर देखते हैं दानियल के नहीं 3 दोस्तों के मुतालिक दुरुस्त ईमान उनकी ज़िंदगी में था, दुरुस्त अकीदा था उनकी ज़िंदगी में, तो कलाम अक़दस में देखते हैं कि जब वो आग की भट्टी में डाले जाते हैं तो कलाम खुदा में लिखा है कि फिर चौथा शख्स जो था अलाज़ादे की सूरत में वहाँ मौजूद था, वहाँ खुदा का फरिश्ता उनको उतरा कि उसने आग को फरदौस बना दिया। आमीन। चौथी बात दुरुस्त ख्यालात। हम सोचते क्या हैं, हमारे अल्फाज कैसे हैं, हमारी इंटरनल लाइफ जो है अंदर क्या चल रहा है,
تو اگر متی کی انجیل اس کا پہلا باب اور اس 19ویں اور 21ویں آیت مبارکہ کو دیکھیں تو وہاں ہم دیکھتے ہیں جبرائیل فرشتہ مقدسہ مریم کو وزٹ کرتا ہے، وہ آتا ہے، لیکن مقدسہ مریم کا پوزیٹیو درست اور اچھا جواب، مقدس یوسف کا گڈ جواب، مقدس زکریا کا جواب، الشبہ کی قبولیت، یہ لوگ ہمیں نظر آتے ہیں جو خدا کے کلام اقدس کے مطابق جن کی درست گفتگو، درست کردار تھا۔ پھر لکھا ہے کہ درست کلیسیا، درست دعا، یعنی کہ اس کا مطلب ہے درست جگہ پہ بھی ہونا۔ تو اعمال 12ویں باب میں ہم جب دیکھتے ہیں مقدس پطرس کی زندگی میں، تو میرے عزیزو جب پطرس قید پہ تھے تو کلیسیا دل و بجان دعا کر رہی تھی، اس لیے جیل کے دروازے کھل گئے اور خدا کے فرشتہ نے اس کی زندگی میں مداخلت کی اور اسے رہائی بخشی۔ چھٹی بات، درست عہد میں ہونا۔ کئی دفعہ ہمارا عہد خدا کے ساتھ نہیں ہوتا، ہم سم ٹائم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم خدا کے ساتھ ہم عہد ہیں لیکن ہوتے نہیں ہیں، یہ بھی بات ہے۔ تو میرے عزیزو ہمیں درست عہد میں ہونا ہے، خدا کے کلام کے مطابق خدا کے تابعدار ہونے ہیں۔ اگر جدون کی زندگی کو دیکھیں تو خدا کے فرشتہ نے اس کو وزٹ کیا، ہاللویا، کب کیا؟ جب اس نے خدا کے حضور میں قربانی دی، درست عہد کیا۔ قضات کی کتاب اس کا 6 باب اس کی 11ویں آیت مبارکہ سے لے کر 23ویں آیت مبارکہ تک اس کو ہم دیکھ سکتے ہیں۔ پھر 7ویں بات، درست کریکٹر کا، درست کردار، چال چلن کا درست ہونا۔ ڈینیل کی کتاب کو اگر دیکھیں تو وہاں ہمیں ذکر ملتا ہے کہ اس نے اپنے کریکٹر کو، اس کے دوستوں نے اپنے دائرہ اختیار میں رکھا، انہوں نے ان کھانوں سے پرہیز کیا جو خدا کے کلام کے منافی تھے، انگیز تھے۔ پھر خدا کا کلام میں متی 1 اور اس کے پہلے باب کی 23ویں آیت مبارکہ میں خدا مریم کے کردار کو جبرائیل آ کر سہراتا ہے۔ تو میرے عزیزو میں اور آپ سب جو ہیں نجات کی میراث پانے والے، ہمارے ساتھ بھی فرشتے مل کر کام کرتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے 7 کیز جو ہیں وہ یہ ہیں 7 کنجیاں۔ اگر ہم واقعی خدا کے کلام کے مطابق نجات یافتہ ہیں، درست بات کرتے ہیں، درست خیالات رکھتے ہیں، درست کلیسیا اور درست جگہ پہ رہتے ہیں، اور پھر درست دعائیں کرتے ہیں خدا کے کلام کے مطابق، اور درست عہد میں ہیں، اور پرفیکٹ کردار، درست کردار ہماری زندگی میں ہے، تو میرے عزیزو پھر آپ دیکھ سکتے ہیں ابراہم کو فرشتوں نے وزٹ کیا، ہاجرہ کو فرشتوں نے وزٹ کیا، اور خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے جدون کو وزٹ کیا، اور اسی طرح خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے کہ فرشتوں نے اسحاق کو، یعقوب کو وزٹ کیا، اور وہ جب بیتل میں تھا تو فرشتے آ جا رہے تھے، بلکہ اس نے برکت لی خدا کے ساتھ کشتی، خدا کے فرشتہ کے ساتھ لڑ کر۔ تو ہم دیکھتے ہیں ڈینیل اور حننیہ، عزرائیل، میشائیل، تمام وہ لوگ جو خدا کے ساتھ ساتھ چلنے والے تھے، خدا کے فرشتہ نے ان کی مداخلت کی، ان کے ساتھ ان کے مخالفتوں کی مزاحمت کی، اور اپنا ہاتھ بڑھایا اور انہیں محفوظ رکھا۔ آپ لوگوں نے کئی دفعہ دیکھا ہوگا کہ کئی دفعہ آپ کسی بڑی مشکل حالات، حادثے کے، موت کے بالکل قریب ہوتے ہیں تو آپ محسوس کرتے ہیں کوئی ایسی طاقت ہے جس نے ہاتھ بڑھا کر مجھے بچا لیا ہے۔ یہ گڈنس اینجل ہے، کیونکہ کلام اقدس میں لکھا ہے کہ خدا سے ڈرنے والے کی چاروں طرف اس کا فرشتہ خیمہ زن ہوتا ہے جو ان کو بچاتا ہے۔ آئیے میرے عزیزو، آج ہم نے 7 کنجیاں دیکھی ہیں۔ جب ہم اس کے مطابق زندگی گزارتے ہیں تو فرشتے ہماری پروٹیکشن کرتے ہیں، فرشتے ہمیں اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیتے ہیں، فرشتے ہماری رہنمائی کرتے ہیں، فرشتے ہمیں طوفانوں سے بچاتے ہیں، فرشتے ہمیں مصیبتوں سے رہائی دیتے ہیں، فرشتے روزمرہ کی زندگی میں ہمارے ساتھ رہ کے ہماری محافظت، ہماری معاونت اور ہماری کیئر کرتے ہیں۔ سو گاڈ بلیس یو۔ خدا باپ مجھے اور آپ کو یہ فضل بخشے کہ ہم کلام کے مطابق زندگی گزارن کر ان فرشتوں کی خدمت کو، فرشتوں کی پروٹیکشن کو، ان کی دوستی اور معاونت کو حاصل کر سکیں۔ گاڈ بلیس یو۔ خدا آپ سب کے ساتھ ہو۔